हेलो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। मेरा नाम है कमल शहज़ादी और मैंने यूट्यूब में है ना केएस फूड के नाम से एक चैनल ओपन किया था। 2021 में रमज़ान रमज़ान शुरू हुआ है और ये रमज़ान हम दुआ है कि अच्छा और ख़ूबसूरत गुज़रे। हम इबादतें करें और 5 वक्त नमाज़ पढ़ें। आज हम कुछ चीज़ें लेकर आए हैं जो बहुत इम्पोर्टेंट होती हैं रमज़ान में, वो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ और आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। और आप भी मुझे कमेंट्स कीजिएगा कि आप लोगों को क्या पसंद आता है या आप रमज़ान में या अफ्तारी में क्या क्या पसंद करते हैं। चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो ये खजूर जो होती है ना, वो रोज़ा हम ओपन करते हैं ना तो सबसे पहले हम खजूर को खाते हैं। अब खजूर देखें, ये है अपनी पसंद से आती है। हम बॉक्स ले लेते हैं। हम सारे रमज़ान में 3 बॉक्स या 4 बॉक्स ख़त्म करते हैं क्योंकि हम तकरीबन 5-6 बंदे हैं। अभी इसके बाद हम लोग शरबत पीते हैं, जामी शीरी पीते हैं, हम लोग पीते हैं ये देखें बेजूरी, ठीक है, और जामी शीरी। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि आप जब फ़र्स्ट टाइम रोज़ा खोलते हैं आप खजूर सबसे पहले लेते हैं या शरबत पीते हैं। तो मेरा तो ये है कि सुन्नत नबवी भी है और सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि हम लोगों को रोज़ा जो है ना प्रॉपर तरीके से खोलने का ये एक तरीका है जो हमें कुछ लोगों को नहीं आता। हम लोग कहते हैं बस रोज़ा खोल लिया। रोज़ा नहीं खोलना, हमने सुन्नत नबवी के मुताबिक हमने रोज़ा खोलना है। तो सुन्नत नबवी के मुताबिक हमें रोज़ा कैसे खोलना है, हमने खजूर खा के रोज़ा खोलना है और उसके बाद हमें शरबत भी लेना चाहिए। इतनी शायद गर्मी तो नहीं है लेकिन फिर भी हम लोग आजकल शरबत कभी कभी पी रहे हैं। जैसे फ़र्स्ट रमज़ान में फ़र्स्ट रोज़े में हमारा इरादा है कि हम लोग है ना ये जामी शीरी बनाएं। अच्छा, इसके बाद ये सबसे इम्पॉर्टेंट है, ये हमें बहुत पसंद है। और अच्छा, इसमें हम लोग क्या करते हैं, हम लोग मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाते हैं, नमकीन भी बनाते हैं और मीठी भी बनाते हैं। अच्छा, हम चीनी भी लेकर आए हैं, ये भी लेकर आए हैं, ये कुछ दालें भी हैं, ये आटा है। अच्छा, कॉफ़ी भी लेकर आए हैं। कभी कभी रमज़ान में ना कभी सर में दर्द हो रहा है और जाग रहे हैं, इबादत कर रहे हैं, तो हम लोगों ने ये ले आए, ऑयल लेकर आए हैं। कुछ चीज़ें और भी हैं लानी हैं और इंशाल्लाह हमारा जो पहला रोज़ा है बहुत अच्छा गुज़रेगा। और मेरी सबके लिए दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और मेरी तरफ़ से बहुत अच्छी तरह रोज़े रखें, उसकी इबादत करें। और फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो होता है वो ये होता है कि हम लोग सहरी ज़रूर करें, क्योंकि बाज़ लोग कहते हैं हम लोग सहरी के लिए नहीं उठते। हम पूरा साल रमज़ान का इंतज़ार करते हैं, तो एक महीने के लिए क्या हम अपनी वो सुस्ती, वो हम अपनी क्या कहें कि हम अपनी आदत नहीं छोड़ सकते कि हमें सहरी के लिए उठना है, हमने उसे ज़रूर करनी है सहरी, चाहे हमें एक कप चाय पीनी हो या फिर चंद वाले खाने हो। क्यों? क्योंकि हम पूरा साल अपनी मर्ज़ी से गुजारते हैं, कभी पोट टाइट नाश्ता करते हैं, कभी क्या करते हैं, कभी क्या करते हैं, लेकिन हम लोग अल्लाह पाक हमें हर चीज़ से नवाजता रहता है। हम लोग कोई भी वो नहीं करते हैं, नहीं, हम रिस्क नहीं लेते। हम कहते हैं यार हमारी अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी है, लेकिन अल्लाह पाक ने हमें एक महीना ऐसा नवाजा है जो उसमें हम लोग को अल्लाह पाक ने कहा है कि आपने सहरी में भी उठना है और अफ्तारी भी करनी है। तो उसमें हम लोग अपनी बीमारी, अपनी सुस्ती, ख़ास तौर पे स्पेशली मैं कहती हूँ सुस्ती, क्योंकि इंसान इतना बीमार भी नहीं है कि हॉस्पिटल में एडमिट है कि वो उठ नहीं सकता, या फिर इतना भी वो नहीं है कि इंसान कहे कि भाई मैं सही नहीं कर सकता। ठीक है, इंसान की तबीयत ख़राब होती है बहुत ज़्यादा, बाजू का सारी रात जाग के खाना पीना, दोस्तों के साथ बातें बातें या फिर कोई और काम, उसकी वजह से ज़्यादा कभी कभी ये होता है कि ओवरलोड हो जाता है, जिसकी वजह से हम सहरी नहीं कर सकते। लेकिन हमें उठना चाहिए, सहरी करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह पाक ने हमें एक महीना दिया, पूरे रमज़ान यानी पूरे साल में हमें एक महीना दिया है कि आप लोग उसमें सुबह उठें, आप अपनी सहरी करें, सहरी करने के बाद आप रोज़ा बंद करें, रोज़ा बंद करने के बाद आपको पूरा दिन मिल जाता है, आप अपने तमाम काम कंप्लीट करें। अल्लाह पाक हर काम करने के लिए रोकता नहीं है आपको, लेकिन
آپ نے افطاری کرنی ہے تو اسے اہتمام سے کرنی ہے. اہتمام سے آپ کی کیا مراد ہے؟ آپ کہو گی یار کیا اہتمام ہوتا ہے؟ تو کوئی بھی چیز ہے، ضروری نہیں ہے کہ آپ لوگ وہ بے شمار چیزیں بناؤ تو اور کھاؤ بھی نہیں. آپ نے وہ چیزیں بنانی ہیں جو آپ کھاؤ بھی، یا پھر پڑوسیوں میں بانٹو، یا پھر کسی ایسے انسان کو بانٹو جس کی ضرورت ہو. لیکن کچھ لوگ اپنا خرچہ بھی پورا بہت مشکل سے کر لیتے ہیں، لیکن پھر بھی رمضان میں ایک دوسرے کو چیز دینے سے بھی اللہ پاک بہت خوش ہوتا ہے. تو میرے لیے تو آپ سب سے ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ آپ سحری کو ضرور اٹھیں. آپ سحری میں اٹھنے کے بعد سحری کا اہتمام کریں، سحری بند کریں، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں. اور یعنی آپ یہ دیکھیں نا کہ آپ کو کہ آپ قرآن پاک پڑھ رہے ہیں تو آپ ہے نا مطلب قرآن پاک کے 3-4 سپارے پڑھ لیے ہیں تو کوئی آپ کو کہیں نہیں آپ کو نہیں پڑھنا چاہیے. نہیں پڑھیں. اگر اللہ کا آپ کو ایک ہے نا ایمان ہے کہ آپ اگر کافی ٹائم تک جاگ رہے ہیں، یا پھر آپ کو مطلب دل کر رہا ہے کہ آپ قرآن کے بہت سے پارے پڑھیں، تو آپ کو پڑھنا چاہیے. آپ کو رکنا نہیں چاہیے. آپ پڑھو، آپ ایمان سے پڑھو. باقی یہ نہیں ہے کہ آپ قرآن پاک صرف رمضان میں پڑھو، آپ باقی دنوں میں بھی پڑھنے کا حکم اللہ پاک نے دیا ہے. لیکن رمضان میں ایک خاص اللہ پاک نے حکم دیا ہے کہ قرآن پاک کا سٹارٹ کریں. چلیں، تھوڑی سی باتیں میں نے آپ لوگوں سے ڈسکس کی، اور تھوڑا سے مطلب آپ کی چیزیں بھی میں نے ڈسکس کی ہیں. اور میری فیوریٹ تو یہی ہے. دیکھیں کھجور مجھے یہ بہت پسند ہے، جامی شیری بھی مجھے بہت پسند ہے، مجھے یہ چیز بھی بہت پسند ہے. تو اور خاص طور پہ یہ دیکھیں، یہ پانی میں ڈالوں گی نا، بوائل پانی میں، تو یہ پھول جاتی ہیں جیسے بلے ہوتے ہیں، دہی بلے کو ہوتے ہیں نا، ویسے یہ پھول جاتی ہیں. تو ٹھیک ہے، اوکے جی، اللہ حافظ. میری دعا ہے کہ تمام لوگوں کے روزے اللہ تعالیٰ قبول کرے. اور جو کرونا وائرس کی وجہ سے خاص طور پہ میری طرح بے روزگار ہو گئے ہیں، کیونکہ میری بھی جاب چلی گئی ہے، تو میری یہی دعا ہے کہ سب کی جاب دوبارہ سے لگ جائے. اور باقی یہ ہے کہ ابھی تو عشرہ شروع ہوا ہے، اور مجھے نام سب سے بہت پسند ہے. بس میں انتظار کرتی ہوں کہ میں کہتی ہوں پورا سال رمضان ہو، جاگیں، سحری کریں، سحری کے لیے اٹھوں، افطاری کے لیے اٹھوں. مطلب مجھے بہت اچھا لگتا ہے. تو ابھی تو شروع ہوا ہے، اور میں ابھی آپ لوگوں کو یہ باتیں بتا رہی ہوں، چیزیں میں نے اپنی پسند کی بتائی ہیں، تھوڑی سی میں نے بتائی ہیں بھی، لیکن کوئی بات نہیں، آپ سے باتیں کر لی یہ بھی بہت ہے. اوکے، اللہ حافظ. اور میرے لیے دعا کیجیے گا کہ میرا بھی اللہ تعالیٰ روزہ قبول کرے اور مجھے جاب بھی لگ جائے. اور فرسٹ آف آل یہ ہے کہ بس اللہ پاک کرنا سب کی دعا بھی قبول کرے. اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں بھی رکھے. اور کیا بات کروں. چلیں پھر میں اللہ حافظ کرتی ہوں. نئے بلاگ میں آپ کو بتاؤں گی کہ کیا بات کرتے ہیں کیا نہیں کرتے. لیکن ابھی کل انشاءاللہ سحری ہونے والی ہے، فرسٹ سحری میں آپ لوگ کو ہم لوگ پراٹھے نہیں بناتے، ہم لوگ باہر سے سوکھی روٹی منگواتے ہیں اور وہی کھاتے ہیں. کیونکہ آج کل پراٹھا کھانا ایسا ہے نا، ایک تو ہم لوگ پہلے زمانے کی طرح لوگوں کی طرح نہیں ہے کہ ہر چیز ہم گھر میں بنا رہے ہیں اور ساری محنتیں کر رہے ہیں. نہیں، ہم نے ہر چیز ریڈی میڈ منگوائی ہے. تو ریڈی میڈ منگوانے سے نا آپ پراٹھے کھا لو، آپ بیٹھ جاؤ، نہ ہلو نہ جلو، آپ کچھ بھی نہ کرو، تو ظاہر بات ہے وہ پراٹھے آپ کو اثر انداز ہوتے ہیں. سو ہم لوگ انشاءاللہ سوچا تو یہی ہے کہ ہم سنڈے کو پراٹھے ٹرائی کریں گے، لیکن فی الحال ہم سوکھی روٹی سے ہی گزارا کریں گے. تو انشاءاللہ کورونا کے لیے بھی سب دعا کریے کہ کورونا دور ہو جائے، اور میری بہن بھائیوں کے لیے بھی. اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ میرے عبد الرحمن ہے، عبداللہ ہے، اقرا ہے، اس سے اللہ تعالیٰ زندگی دے، صحت دے. میری بھانجا بھانجی ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت زندگی دے اور خوشیاں دے. اور میرے سب بہن بھائیوں کو بھی. اور مجھے سبسکرائب ضرور کیجیے گا، مجھے لائک کیجیے گا، اور بیل کے آئیکن کو پریس ضرور کیجیے گا. اور کوئی کمنٹس ہو تو ضرور مجھے بتائیے گا، کمنٹ ضرور کیجیے گا. اوکے جی، اللہ حافظ. اللہ حافظ.